अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम गल बात के साथ मैं हूं सोफिया अहमद, हबीब अकरम और करमदाद साहब, हम सब आपके सामने हाजिर हैं। बोले ना वो प्रोग्राम शुरू होने से पहले इतना कह के लगा रहे थे। आपने ये ठेका ले ही लिया है कि आपने प्रोग्राम को शुरू करना है, हमारा तारुफ आपने करवाना है, तो आप फिर चल फिर डाको डाक हो जाए। आप ये नहीं देखते कि मैं कितना मुख्तसर सा तारुफ करवाती हूँ इसी खौफ के तहत। नहीं आप करवाएं, आप लंबा तारुफ करवाया करें, इतना लंबा कराएं कि प्रोग्राम रहे ना सिर्फ तारुफ ही रहे। लो जी, सदर जरदारी साहब कह रहे हैं कि जमहूरियत पर मैली आंख रखने वालों की आंखें निकाल दी जाएंगी। मैंने तो बंद कर ली है, मैंने तो धोई नहीं है। मेरी तरफ इतने गुस्से से क्यों देख रहे हैं? जमहूरियत पर हमेशा नज़र जो रखी है वो गैर जमहूरी कुव्वतों ने रखी है, और वो गैर जमहूरी कुव्वतें जो पाकिस्तान के इदारे हैं, मतलब सियाने काके तुझको मैं सारी बात बताऊंगा। अब ये इस किस्म का बयान बंदा उस वक्त देता है जब वो खुद घबरा जाता है, और वो फिर घबरा कर तो इस किस्म का बयान दे देता है। मुझको याद है जब मैं छोटा होता था ना, तो मैंने एक बात सुनी थी, वो आज तक मुझको याद है। किसी सियाने ने कहा कि अगर कामयाब हुकूमत चलानी हो तो बंदे को 3 चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। कौन कौन सी? सबसे पहली चीज़ जो है वो खुराक, वाफर मकदार में खुराक होनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो है वो अपने दफा के लिए फौजी साजो सामान होना चाहिए, और तीसरी चीज़ जो है कि हकम वक्त जो है उसका इतबार होना चाहिए। पूछने वाले ने पूछा कि अगर इन तीनों में से 2 चीज़ें रखनी पड़े तो कौन कौन सी हो? उसने कहा कि खुराक को आप बीच में से निकाल दो, क्योंकि बंदा खाता है तब भी मर जाता है, ना खाए फिर भी मर जाता है। तो 2 चीज़ें जो रह गई वो फौजी साजो सामान दफा के लिए और हाकिम वक्त पर इतबार होना बड़ा ज़रूरी होता है। उन्होंने कहा इन दोनों में से भी अगर एक चीज़ माइनस करनी पड़े, उसने कहा कि फौजी साजो सामान जो है उसको भी माइनस कर दो। क्यों कि ऐसी हरकत ही ना करो कि कोई तुमसे लड़े, तुमको दफा करना पड़े। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो है वो हाकिम वक्त का बाइतबारी होना बहुत ज़रूरी है। वो जो वादा करे उसको पूरा करे, क्योंकि बाबे हसीन कादरी ने कहा है और मैडम नूर जहाँ ने कहा है, गाया है कि वादा करके मुकरे जेड़ा सजनी नहीं हो वैरिए, मैं नहीं कहती मुकरन वाले सारी दुनिया कह रही है। इतने सीरियस बयान को देखें किस खूबसूरती से इन्होंने देखिए ये इन्होंने जो बात की है वो इम्पोर्टेंट है। जो साख है किसी भी हुक्मरान की वो बड़ा पिविटल रोल प्ले करती है, अहम किरदार अदा करती है उसको चलता हुआ रखने के लिए, और उसके एक मॉरल अथॉरिटी जो है वो उसकी कायम रहनी चाहिए। इस वक्त हमारे जो सदर मुमलकत हैं या जो हमारी हुकूमत है वो जिस क्राइसिस से गुजर रही है वो एक बुनियादी तौर पर एक अखलाकी मसला है, जिसके नतीजे में सियासी मसाइल पैदा हो रहे हैं। अखलाकी मसला क्या है कि NRO में नाम का होना वो एक बुरी बात समझी जा रही है। इसको ये डिबेटेबल मामला है, लेकिन जनरल परसेप्शन जो है वो ये है कि NRO में नाम का होना बुरी बात है, लिहाजा जिसका नाम NRO में है उसको इख्तदार छोड़ देना चाहिए। इसके नतीजे में फिर दूसरे पॉलिटिकल प्रेशर्स भी डेवलप हो रहे हैं, तो वो उन पॉलिटिकल प्रेशर्स के असरात में आकर डेफिनेटली सदर आसिफ अली जरदारी ने अपनी तमाम तर ताकत तो दिखानी थी ना। हाँ, लेकिन जहांगीर बदर साहब तो कह रहे हैं कि जी सदर की बात को मुस्बत लेना चाहिए। ये देखो ये इस बात की दलील है कि सदर साहब जो हैं वो ऐसी बात कर देते हैं, बेख्याली में ऐसी बातें कर जाते हैं कि जहांगीर बदर को भी उनकी सपोर्ट में बोलना पड़ता है। हालांकि जहांगीर बदर जो है ये वो जवान है कि ये जिस टांगे में बैठे बाकी की सवारियां नीचे उतर जाती हैं। ये क्या बात है भाई, ये इलेक्शन खुद लड़े ना जी तो इसके वोटर बैठ जाते हैं। ये खुद खड़ा होता है वो बैठ जाते हैं। ये बड़ा दिलचस्प किस्म का जवान है। अच्छा। तो मैंने जो पिक्चर बनानी थी ना ये, उसमें मैंने सियासी फिल्म जो बनानी थी उसमें मैंने जहांगीर बदर को भी पार्ट देना था। उसमें तो आपने गवर्नर साहब और वो दूसरे जो तो थे मखौलिया पार्ट तो ये जहांगीर बदर करेगा ना। बड़े आप भी ना वैसे सेंस ऑफ ह्यूमर रखते हैं। देखिए जहांगीर बदर साहब, अब नो डाउट उनकी जो तकरीर है सदर साहब की तकरीर, वो उसने सियासी हलकों में एक दफ़ा हलचल मचा दी। सदर साहब के जो कार्ड्स हैं, सदर साहब जो बिल्कुल सीने के साथ लगा के खेल रहे थे, अब वो ज़रा खुल के खेल रहे हैं। उन्होंने ये बता दिया है कि वो
ہر قسم کی مزاحمت کے لیے تیار ہیں. اچھا لیکن فرحت اللہ بابر صاحب بھی کچھ کہہ رہے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی صدر صاحب جو ہیں ان کا مخاطب کوئی ادارہ یا امریکہ نہیں ہے, وہ تو مطلب ہم لوگوں سے, پبلک سے بات کر رہے ہیں. مجھ کو کچھ اور شک پڑ گیا. اب آپ کا کیا ہے شک؟ جگیر بدر جو ہے یہ ان کی نوکری کے پیچھے پڑ گیا, فرحت اللہ بابر کی. یہ ترجمان کا پارٹ کرتے کرتے ان کی جگہ نوکر ہونا چاہتا ہے. دیکھیں لیکن فرحت اللہ بابر صاحب سے اب یہ پوچھا جائے کہ اچھا ان کا مخاطب کوئی ادارہ نہیں تھا, پھر کون تھا؟ کیا ان کا مخاطب عوام تھے؟ دیکھیے عوام کو تو جمہوریت سے لگاؤ ہے, عوام تو ان کے خلاف کوئی سازش نہیں کر رہے, ووٹ دے کر جمہوریت لے آئی ہے. عوام نے ان کو ووٹ دیے ہیں, عوام نے اپنا فیصلہ جب صادر کرنا ہوگا وہ اس وقت کریں گے جب ان سے ووٹ مانگے جائیں گے. صدر زرداری خود کو مظلوم ثابت کرنا چاہتے ہیں, خود کو مظلوم پیش کر رہے ہیں, یہ مشاہد حسین صاحب کہہ رہے ہیں. آپ میری طرف کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ تم میڈیا ہو, یہ میڈیا جس شخص کے پیچھے پڑ جائے نا جی تو وہ تو بیچارہ مظلوم ہو ہی جاتا ہے. اس پر اتنی تنقید کرتے ہیں, ایسی ایسی باتیں من گھڑت اس کے بارے میں کرتے ہیں کہ وہ بیچارہ بونتل جاتا ہے. وہ نہ گھوڑے رکھ سکتا ہے, اس کے جتنے گھوڑے تھے قیمتی قسم کے وہ سارے آج ٹانگوں میں لگے ہوئے ہیں. وہ گھوڑوں سے اونٹوں پہ آ جاتا ہے. نہیں, اونٹ کا بھی پرابلم ہوگی نہیں جی, اس کے بارے میں بھی سارے انہوں نے راز افشا کر دیا کہ اونٹنی کا دودھ پیتے ہیں. تو اب وہ مائی بیسٹ فرینڈ جو ہے نا جی, وہ اونٹ والے کا گیٹ اپ کر کے نا جی ہولیا بنا کے تو وہ اونٹنی کا دودھ جا کے گلیوں میں بیچ کے آتا ہے. تو پھر 273 روپے لے آ کے تو زرداری صاحب کو دے دیتا ہے کہ یہ دودھ آج کی کمائی یہ ہے, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا. قاسم علی زرداری صاحب مظلوم ہیں, اس میں وہ مظلوم ثابت کیا ہو رہے ہیں؟ مظلوم ہیں. بات یہ ہے کہ ان کی پارٹی کی اس وقت پاکستان میں اگر آپ دیکھیں ان کی پارٹی کی سب سے زیادہ قربانیاں ہیں کہ نہیں, ان کا پرسنل لاس ہے کہ نہیں ہے, ان کی حکومت خطرے میں ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کی حکومت تو خطرے میں نہیں ہے نا. کون سی حکومت؟ نہیں, ہماری حکومت تو ٹھیک ہے. ہاں, ان کی حکومت خطرے میں ہے کہ نہیں؟ ان کے اوپر الزامات جھوٹے یا سچے لگتے ہیں یا نہیں ہیں؟ ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ وہ پریشان تو ہیں. بات یہ ہے کہ پریشان جب وہ ہیں تو انہیں مظلوم ثابت, اصل وہ جو کہنا یہ چاہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دراصل وہ خود کو مظلوم ثابت کر رہے ہیں جبکہ اصل وجہ ان کی پریشانی کی کچھ اور ہے. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں وہ مظلوم ہیں, نہیں وہ بن رہے ہیں. جی, تو اس وجہ سے وہ ان کا اشارہ یہ ہے کہ وہ اپنی پریشانیوں سے نکلنے کے لیے تاثر دے. تو آپ کے دندان مبارک سے یہ بات نکلتی ہے کہ وہ مظلوم ہیں. دیکھیے وہ ٹو این ایکسٹینٹ ایک انداز میں وہ مظلوم ہیں. ہاں, سفرنگ فرام ویری مچ حادثات. دیکھیے ان کے پرسنل لاسز جو ہیں آپ ان کے وہ دیکھیے وہ کتنے ہیں. بس وہ پھر جتنی بڑی, میں تو پہلے کہتا تھا بیچارہ کلا بندہ ہے, کلا بندہ ہوئے پاویں کلا رکھ نہیں, دوواں کلیاں نوں ہوندا بڑے دکھ نہیں. آپ رہنے دیں, مجھے پتا ہے آپ یہ گھما کے نا حبیب صاحب لے کے جائیں گے کہ میں بھی اکیلا ہوں, مجھے پتا ہے. نہیں, حالانکہ چاچی گھر میں بیٹھی ہوئی ہے. وہ میرے گھر میں نہ بیٹھے, وہ میں کہتا ہوں وہ اپنے گھر میں جا کے بیٹھے, وہ کیوں میرے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے؟ ہاں, کیونکہ آپ نے کسی اور کے گھر جانا ہوتا ہے نا. اچھا, اس طرح کی بلونگڑی باتیں نہیں کیا کرتے سر عام. اچھا سنیں, پھر زرداری صاحب کی اور یوسف رضا گیلانی صاحب کی ملاقات ہوئی پھر سے. وہ جدہ پڑھیل کے بارے میں بات ہوئی دونوں کی. جدہ پڑھیل حد کرتے ہیں وہ جدہ پڑھیل کے بارے میں نے وہ گیلانی صاحب سے ایک درخواست کی تھی کہ جدہ پڑھیل کا جو بھتیجا ہے نا جی, اس کو پٹواری کا منشی لگوانا ہے. او خدا کا خوف کرے, دنیا کہاں جا رہی ہے, اتنے بڑے بڑے مسئلے اور آپ جدہ پڑھیل کی بیچ میں سفارش کرا رہے ہیں. نہ تو جدہ پڑھیل جو وہ انسان نہیں, جدہ پڑھیل زرداری صاحب کے کام نہیں, تو جدہ پڑھیل جو ہے وہ سانس نہیں لیتا ہے, وہ روٹی نہیں کھاتا ہے. جدہ پڑھیل کے مسئلے جو ہے وہ حکومت نے نہیں حل کرنے ہیں, وہ کسی اور ملک میں جائے گا, کسی اور کو جا کے ٹکر مارے. جدہ پڑھیل ہو, ماجہ ٹھوٹ ہو, ان کے مسائل جو ہے وہ ہم نہیں حل کرنے ہیں. تیفا کاٹھا تو اپنی روزی کما رہا ہے جسوسیاں کر کر کے. غلطی ہوگی, معاف کر دیں. جدہ پڑھیل جو ہے اس کے بارے میں یہ ماجہ ٹھوٹ کا بھائی ہے نا جی.